औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज यकम रबीउल अव्वल, बड़ा दुखी दिन, बड़ा मसाइब का दिन है। मोहम्मद की अकलौती बेटी फातिमा ज़हरा के बाबे का अभी कफन मैला नहीं हुआ, मुसलमान आकर आग ले आए हैं। जनाब अली ने इंतजार किया 3 दिन पूरे, मोहम्मद के सहाबी आएंगे, मोहम्मद के जनाजे में शिरकत करेंगे, एहतमाम हुज्जत करूंगा, मगर मोहम्मद के जनाजे पर नहीं आए। जब मोहम्मद के घर में आए हैं तो फिर खाली हाथ नहीं आए, रस्सियां हाथ में थी, हाथों में आग के शोले थे, लकड़ियां लेकर आग के मोहम्मद के दरवाजे को आग लगा दी है। उस दरवाजे पर मुसलमानों ने आग लगाई, जिस दरवाजे पे आके मोहम्मद आयत ततहीर पढ़ते थे, और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को पता चल जाता कि मेरे दरवाजे पर मेरा बाबा मुझे मिलने आया है, तो बीबी ज़हरा फरमाती थी, बाबा जान, कभी बेटियों और बाप के दरमियान में भी कोई पर्दा होता है जो आप इजाज़त मांगते हैं? मोहम्मद ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। जनाब पैगंबर ने कहा, जनाब ज़हरा, मैं अपनी मर्जी से इजाज़त नहीं मांगता, अल्लाह का हुक्म होता है, जब तुम दरवाज़ा ज़हरा पे पहुंचो तो इजाज़त मांग कर गया करो। इतनी पर्दादार, जिस दरवाजे पे आकर जनाब पैगंबर इजाज़त मांगता फिर अंदर दाखिल होता था, उसी दरवाजे पे आके मुसलमानों ने आग लगाई। आग लगाने वाला मलऊन कौन था? मैं नाम भी बता देता हूं आपको। कुनफुस मलऊन था। आग, दरवाजे को आग लगा दी गई, आग जलती रही, दरवाजा जलता रहा। जब दरवाजे का रंग सुर्ख हो गया ना, मुसलमानों ने आग के दरवाजे को टांग मारी, लात मारी, दरवाजा जलता हुआ दरवाजा जनाब ज़हरा के पहलू पे गिरा। एक आलिम दीन कहता है, कभी मोहसिन शहीद ना होता, कभी जनाब ज़हरा का बेटा मोहसिन शहीद ना होता। दरवाजे में थी 2 मेखें, जब दरवाजे को आग लगा दी गई, वो 2 मेखों का रंग सुर्ख हो गया जल जल के। जब दरवाजे को इन्होंने गिराया ना, दरवाजे के अंगारे उस मेखों से अलहदा हुए, वो जलती हुई सुर्ख रंग की 2 मेखें जनाब ज़हरा के पहलू में लगी और जनाब ज़हरा का मोहसिन शहीद हो गया। बड़े दुख की बात है, बड़ी मसाइब की बात है। मोहसिन खून में तब्दील हुआ, आगे जलता हुआ दरवाजा, पीछे पत्थरों की दीवार, ऊपर से फौजें गुजर गईं। कहती हैं, अली कहाँ है? जब अंदर गए तो जनाब अली की गर्दन में रस्सी डाली, गिरफ्तार करके दरबार ले गए। मसाइब की बात यह है, जिस दरवाजे पर अपनी बेटी से मोहम्मद इजाजत मांगे, उस दरवाजे से इजाजत नहीं मांगी गई। मुसलमानों ने आग लगाकर, दरवाजा गिराकर, अली की गर्दन में रस्सी डालकर दरबार ले गए। मोहम्मद की नवासियां ज़ैनब और उम्मे कलसूम सलामुल्लाह अलैहा भी घर में मौजूद थी। इन मुसलमानों ने हया नहीं किया। जब फौजें ले गई ना, सदा बुलंद की जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने, दईयों में ऐमान, अम्मा फिजा जल्दी आओ, मेरा बासा जख्मी हो गया है, मेरा मोहसिन शहीद हो गया है, मुझे सहारा दो। जो ही दईयों में ऐमान आई, जनाब ज़हरा को सहारा दिया, उसके जिस्म से जलता हुआ दरवाजा अलहदा किया, पत्थर हटाए। कहती है, मुझे ये बता, मेरा सरताज अली कहाँ गया है? दईयों में ऐमन ने कहा, अली की गर्दन में मुसलमान रस्सियां डाल कर ले गए हैं, गिरफ्तार करके ले गए हैं। फिर संभल न सकी बीबी, फिर बीबी संभल, जितनी जख्मी हालत में थी ना, अपने जख्म भूल गई, अली के दर्द में चल रही। ज़हरा, जब तुम दरबार गई थी ना, तुझे सहारा देने वाली उम्मे ऐमन अम्मा फिजा थी, तुझे पकड़ के ले गई थी, तूने हक मांगा था। जब तेरी बेटी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा यजीज के दरबार में गई ना, उस वक्त ना तो सर के चादर थी,
ہاتھوں میں رسن تھے، شرابی لوگ تھے. جب تم گئی تھی اس وقت صحابی کا دربار تھا، جب تیری بیٹی گئی شرابی کا دربار. زہرا جب تم دربار میں گئی تھی نا، اس وقت ناچنے والا کوئی نہیں تھا، شراب پینے والا کوئی نہیں تھا، بدماش لوگ نہیں تھے، صحابی تھے. ٹھیک ہے انہوں نے ادب آپ کا نہیں کیا، آپ کھڑی رہی وہ منبر پہ بیٹھے رہے، آپ حق مانگتی رہی، وہ کہتے رہے کہ زہرا تو نسیان کی مریض ہو گئی ہے، زہرا تو مسئلے سے بھول گئی ہے. زہرا جب تمہاری بیٹی جناب زینب سلام اللہ دربار گئی نا، لوگ یہ نہیں کہتے تھے محمد کی بیٹی آئی ہے، اس طرح کہتے تھے کہ باغی کی بہن زینب کون ہے، حسن کی بہن زینب کون سی ہے. لوگوں نے ظلم کے پہاڑ ڈھائے. ربیع الاول کو صرف جناب زہرا پہ ظلم نہیں کیا گیا، امام حسن عسکری علیہ السلام کو زہر بھی دی گئی. دو روایتیں ہیں امام حسن عسکری کی. ایک روایت میں ہے کہ یکم کو شہادت ہوئی، ایک روایت ہے یکم کو زہر ملی، 8 ربیع الاول کو جناب حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت ہوئی. عزیزان گرامی، اہل بیت سے محبت کرنے والے، دل میں حب علی رکھنے والے، حب زہرا رکھنے والے، آل محمد کا حب رکھنے والے، کبھی یکم ربیع الاول سے لے کر 8 ربیع الاول تک کوئی خوشی نہیں کرے. بڑے 8 دن بڑے مصائب کے دن ہیں. جس بی بی پر قرآن کی آیت اترے، آیت تطہیر، جس کی پاکیزگی کی گواہی خدا خود دے، جو تمام عالم کی عورتوں سے افضل عورت ہو، اس پر مسلمان ظلم کریں اور اس دن ہم خوشی کریں، بنتا بھی نہیں ہے. ہمارے گھر میں کوئی بیوی فوت ہو جائے کیا خوشی کرتے ہیں؟ کوئی شادی کا فنکشن ہوتا ہے، کوئی بندہ کسی کو مبارک دیتا ہے؟ نہیں دیتا نا. تو محمد کی بیٹی دنیا سے، محمد کی بیٹی کو زخمی کیا گیا، امام حسن عسکری علیہ السلام پر ظلم کیا گیا، زہر دی گئی. بنتا نہیں ہے ہمارا خوشی کر. جو کرتا ہے کرنے دو، خدا جانے اس کا اپنا حال جانے. جس کے دل میں آل محمد کی محبت ہے وہ خوشی نہیں کرے. تو تمام اہل اسلام مومنین کو جناب زہرا کے اس دکھی دن پر جو پہلو زخمی ہوا، محسن شہید ہوا، اس دکھ کی تعزیت پیش کر. اور خدا سے دعا ہے کہ کریم خالق جنہوں نے جناب زہرا پہ ظلم کیا ہے نا، خدا ان کا تباہ و برباد کرے. اور جو اس کا آج تک ساتھ دے رہے ہیں ان ملعونوں کا، خدا ان کو بھی برباد کرے. خدا حافظ، فی امان اللہ.